पहनाओ, चलो दादी को पहनाओ। चलो भाई चलें। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू लाइफस्टाइल विद मेहरीन। तो अभी हम लोग जा रहे हैं एयरपोर्ट और हम लोग तैयार हो गए हैं और इस टाइम बज रहे हैं 6 और हम लोग निकलने लगे एयरपोर्ट के लिए। और जो कल वाला व्लॉग था वो मैंने अपलोड कर दिया है, तो वो भी आप लोग देखिएगा कि आप लोगों को कैसा लगा। ऐसा लग रहा है कि सूरज ना नीचे आया हुआ है। तो नीचे जा रहे हैं ना बस अब। मामा मून कैसे आ गया? वो अभी आ गया। यही है वो देखो यही है वो देखो जहाज लैंड हो रहा है। नहीं कह रहा है, हम सामान का इंतजार कर रहे हैं। अच्छा, बस सामान आए तो हम अभी अंदर ही है। अभी नहीं। अच्छा अब्दुल्ला आपने बैठना है जहाज में। ये है कि यहाँ लिफ्टर शिफ्टर हैं? जितनी मर्जी देर लाए इंशाल्लाह। मौका मैंने भी जहाज में बैठा और फिर मैं जहाज लाऊंगा। जहाज में बैठा हूँ दादा ट्रेन में बैठे हो? मैं जहाज चलाऊंगा। मैंने ना अभी बाएं देखना, कोई जगह ढूंढना अगर कोई गाड़ी की ओए होए, इस वक्त ज़्यादा रश है रात की। वो अभी ज्यादा होगा ना, अभी ज्यादा फ्लाइट्स आएगी। एक साथ वो दो आई शायद। समी दुल्ला गिरेगा भाई। दुल्ला मोड़ लो, दुल्ला मोड़ लो। बच्चों को चेक करें सर कैसे एंजॉय कर रहे हैं पापा के साथ ट्रॉली पे चढ़ के सैर कर रहे हैं। सही। समी देख नहीं रहा। समी का मुंह इस तरफ करे ना। बहुत ही रश है। हाँ जी फ्रेंड, तो यहाँ पे इतना रश हुआ है अगर मैं आपको दिखाऊँ। और 6 बजे उनका जहाज़ लैंड हुआ था और अब 8 बजने वाले हैं और वो अभी तक भी नहीं आए। तो मैं और अम्मी बैठे हुए थे गाड़ी में। तो अब हम लोग जा रहे हैं कि शायद वो लोग आ गए हैं, तो अब हम जा रहे हैं उनको रिसीव करने। और इतना रश है यहाँ पे कि मैं आपको क्या बताऊँ। तो बस अभी हम लोग जा रहे हैं उनको रिसीव करने। अभी हमें दादी को हार पहनाना है, ठीक है? दादी को हार पहनाओगे?
चलो भाई मिठाई दे दो। बहुत ही प्यारे बहन भाइयों, बच्चों, मेरी बेटियों, मेरे बेटों, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम तक बिल्कुल बखैर व आफियत होंगे और मेरी यही दुआ है कि अल्लाह ताला आप लोगों को हमेशा खुश व खुर्रम रखे। तो मेरी बेटी महरीन ने माशाल्लाह से चंद माह बेशतर ये अपना ब्लॉग शुरू किया है, ब्लॉगिंग शुरू की है और इसमें मेरी तरफ से ही दिया गया बहुत ज़्यादा इनिशिएटिव था, जिसकी वजह से महरीन ने कदम उठाया। माशाल्लाह कदम ब कदम मेहनत करती रही मेरी बेटी और बहुत ज़्यादा मेहनत से आगे बढ़ती रही और आज इंशाल्लाह मतलब आप लोगों ने इसके ब्लॉग को बहुत ज़्यादा सराहा और पसंद किया और आप लोगों ने अपनी दिलचस्पी का इजहार भी किया और इसी दिलचस्पी, शौक़ और जस्तजू की वजह से मेरी बेटी में ये एक लगन पैदा हुई, एक चाहत पैदा हुई कि वो आइंदा भी अपनी ब्लॉगिंग का जो है एक प्रोफेशन कह सकते हैं या एक शौक़ कह सकते हैं या एक जस्तजू कह सकते हैं, उसको मुसलसल जारी रखे। मेरे बहन भाइयों, मेरी बेटी की व्लॉगिंग करने का दरअसल ये भी मकसद था कि मैं खुद चूँकि एक बाइज़्ज़त ओहदे से रिटायर हुई हूँ। आप लोगों को मैंने अपना तारुफ करवाया था कि मैंने एजुकेशन डिपार्टमेंट में बतौर लेक्चरर मारगला कॉलेज और फिर इसके बाद प्रोविंशन में मैंने गुजरात डिग्री कॉलेज और इसी तरह से गुजरांवाला मॉडल टाउन कॉलेज, कहूटा डिग्री कॉलेज और फिर इसके बाद बरानी कॉलेज पिंडी यानी जिसको हम मरी रोड कॉलेज कहते हैं और इसके अलावा मुस्लिम टाउन कॉलेज की मैं मतलब माशाल्लाह से 5 साल प्रिंसिपल रही हूँ और इससे पहले मैं मरी रोड कॉलेज में भी वाइस प्रिंसिपल थी। तो चूँकि इतनी ज़्यादा जदोजहद, मेहनत और लगन वाली मेरी एक ज़िंदगी गुजरी है जिसमें मैंने किसी भी रास्ते की रुकावट को या किसी भी रास्ते की पेचीदगी को मैंने अपने लिए मसला नहीं बनाया। मेरी मैरिड लाइफ भी माशाल्लाह से इतनी ही है जितनी कि मेरी जॉब है, छोटे से बेटे को लेके मैं पहले मारगला कॉलेज जाती थी और अपनी जॉब के दौरान मैं बच्चे को डे केयर में छोड़ती थी, लेकिन बच्चे के वहाँ पे एडजस्ट ना होने की वजह से मुझे मारगला कॉलेज को मजबूरन छोड़ना पड़ा और इसी असना में मेरी जो सिलेक्शन है वो बतौर पब्लिक सर्विस कमीशन के गुजरात डिग्री कॉलेज में मेरी सिलेक्शन हुई और इस तरह से मैंने वहाँ पे उस कॉलेज में जिसमें काफ़ी अर्सा मैं खुद भी एक तालबा की हैसियत से तालीम हासिल करती रही, मुझे पढ़ाने का मौका मिला। अपने असातिज़ा के साथ मुझे मतलब अपनी ये एजुकेशन लाइफ शुरू करनी पड़ी और उन्होंने मुझे बहुत ज़्यादा सराहा भी, उन्होंने मेरे साथ बहुत ज़्यादा ताउन भी किया, मुझे गाइड भी किया और इस तरह से मेरा ये शौक़ दिन ब दिन बढ़ता चला गया। मैंने अपनी इस जॉब को कंटिन्यू किया और फिर इसके बाद गुजरांवाला मॉडल टाउन कॉलेज में मैं रही और इसी दौरान में फिर मेरी ट्रांसफ़र कहूटा कॉलेज में हो गई और वहाँ पे भी मैं बतौर इंचार्ज प्रिंसिपल भी मैं रही और इसी तरह मरी रोड कॉलेज में वाइस प्रिंसिपल और मुस्लिम टाउन कॉलेज में प्रिंसिपल। तो इंशाल्लाह मतलब हम लोगों का ब्लॉगिंग शुरू करने का मकसद भी यही था कि मेरी बेटी महरीन जॉब थोड़ा अरसा शुरू की, लेकिन चूँकि अब मेरे हस्बैंड जो हैं जावेद साहब वो इस घर के सरबराह हैं, लेकिन उनकी सेहत कुछ इसकी इजाज़त नहीं देती थी कि मतलब महरीन अपने आप को अपनी जॉब में मसरूफ़ रखती, क्योंकि ज़ाहिर बात है कि मैं भी अपनी मसरूफियत में और मेरी भी सेहत के कुछ मसाइल मैं इतनी तवज्जो जावेद साहब की तरफ नहीं दे सकती थी, जिसकी वजह से महरीन ने मेरी ज़रूरत और मेरी सहूलत को पेश नज़र रखते हुए मेरे ही कहने पे ये जॉब छोड़ी और अपनी ब्लॉगिंग शुरू की। मेरे बहन भाइयों, अल्लाह ताला का बहुत शुक्र है, बहुत अल्लाह ताला का करम है, फजल है कि इसी दौरान में आप लोगों से इस कदर मोहब्बत मिली, प्यार और दुआएं मिली कि अल्लाह ताला का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं और जावेद साहब बहुत अरसे से इस चीज़ की तड़प रखते थे, ख्वाहिश रखते थे कि हम लोगों ने मतलब मुसलमान होने की हैसियत से हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम लोग हज करने के लिए जाएं और अपना हज जो एक फ़र्ज़ है उसको पूरा करें। लेकिन पहले बच्चे छोटे थे, मैं घर में बच्चों को लुक आफ्टर करने के लिए, घर की जिम्मेदारियों को पूरा करने के लिए मैं अकेली थी, अपनी जॉब को किया, छोटे छोटे बच्चों थी उनकी तरबियत का ख़ास एहतमाम किया और जिसमें से मैंने आपको तारुफ करवाया कि मेरा बड़ा बेटा माशाल्लाह से डॉक्टर, जहाँ पे आर्मी मेडिकल कॉलेज से वो डॉक्टर बना
اور آج کل ماشاءاللہ سے وہ لاہور میں سی ایم ایچ میں بطور میڈیکل اسپیشلسٹ اپنی جاب پوری کر رہا ہے کہ اس نے لاہور میں رہتے ہوئے ماشاءاللہ سے FCPS بھی کیا، اور اس کے علاوہ مطلب جو ہے وہ اس کے بعد اس نے نیفرولوجی میں اپنی ٹریننگ شروع کی، اور آپ کی دعاؤں سے اب وہ اپنا نیفرولوجی کا جو ہے وہ بھی پورا کرے گا، اور ماشاءاللہ سے ایک نیفرولوجسٹ بھی بن جائے گا۔ اور اسی دوران میں انشاءاللہ تعالیٰ باپ کی دعاؤں سے اس کی بطور ایک لیفٹیننٹ کرنل پروموشن بھی ہو جائے گی۔ یہ سب آپ لوگوں کی دعائیں ہیں، آپ لوگوں کی محبت ہے، آپ لوگوں کا پیار ہے کہ قدم بقدم میں نے بھی محنت کی، مہرین نے بھی، آپ لوگوں نے دعائیں بھی کی، اور اللہ تعالیٰ نے ہماری تمام تر ضرورتوں کو، خواہشوں کو، اور ہماری تمام تر مطلب فرائض کو بھی پورا کرنے میں مطلب اللہ تعالیٰ نے ہمارے ساتھ بہت کرم کا ساتھ رہا، اللہ تعالیٰ نے کرم کیا۔ اور اب میری اور جب صاحب کی جو میں آپ لوگوں کو پہلے بتا چکی ہوں کہ خواہش تھی کہ ہم لوگ اپنا حج کریں، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی موقع ہمیں اس سال پورا کرنے کی توفیق دی، کیونکہ پچھلے سال بھی ہم اپنی جگہ، کیونکہ جوید صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، وہ ہارٹ پیشنٹ بھی ہیں، تو ہم لوگوں کا ارادہ تھا کہ ہم اپنی جگہ حج بدل کے طور پہ مطلب اپنے دو ایسے نیک اور پرہیزگار اور پابند صوم صلات لوگوں کو ہم بھیجیں جو ہم دونوں کی جگہ اپنا حج بدل کر کے آئیں۔ تو ہم لوگوں نے پچھلے سال بھی انہی لوگوں کے بارے میں سوچا تھا، لیکن پچھلی دفعہ کووڈ کی وجہ سے ہم اپنا یہ فرض پورا نہیں کروا سکے، لیکن اللہ تعالیٰ نے اس سال ہم لوگوں کو یہ موقع دیا کہ ہم لوگوں نے ان دو لوگوں کو بھیجا، اور کل یعنی کل کی ڈیٹ میں جو کہ بنتی ہے 6 تاریخ اگست کی، اس میں جوید صاحب کی طرف سے جنہوں نے حج کیا، خالد صاحب وہ واپس آئے ہیں، وہ اکیلے گئے ہوئے تھے اور پرائیویٹلی گئے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کے تھرو جوید صاحب کا حج بدل پورا کروایا، اور وہ بھی بہت خوش و خرم آئے کہ وہاں پہ بھی ان لوگوں کو بھرپور سہولتیں بھی ملی، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو پوری طرح سے رہنمائی کی اور اچھے طریقے سے اپنا فرض پورا کرنے کی توفیق دی۔ اور اسی طرح سے آج یہی بات میں آپ لوگوں کے ساتھ بہت زیادہ خوشی اور محبت کے ساتھ کرنا چاہ رہی ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے میرے حج بدل کا جو فرض تھا اس کو بھی پورا کرنے کی مجھے توفیق دی، اور میری طرف سے اسد رضا صاحب گئے ہوئے تھے، جن کی مسز بھی ان کے ساتھ تھی، ان کے بہنوئی اور مطلب بہن بھی ساتھ گئی ہوئی تھی، تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی کہ پورا کر کے وہ اپنا حج بدل واپس آئیں۔ تو اللہ تعالیٰ کا بہت شکر الحمدللہ۔ اللہ تعالیٰ کے حضور میں جتنی دعا کروں آپ لوگوں کے لیے میں اپنی محبتوں کا جتنا مطلب میں اظہار کروں وہ کم ہے۔ یہ سب آپ لوگوں کے تعاون، آپ لوگوں کی محبت اور آپ لوگوں کی دعاؤں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھے پورا کرنے کی توفیق عطا فرمائی۔ تو میں اپنی خوشی میں اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے بچوں کو، بیٹوں کو، بیٹیوں کو جب تک شامل نہ کروں تو میری تمام تر خوشیاں ادھوری ہیں۔ اسی وجہ سے میں آج آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوئی ہوں کہ آج اس چیز کا اظہار کروں کہ آپ لوگوں کی محبتوں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے یہ دونوں مطلب میرا بھی اور جوید صاحب کا بھی فرض پورا کرنے کی ہمیں توفیق دی۔ تو دوسرا یہ ہے کہ جس طرح سے اب ہم لوگوں کے پاکستان کی آزادی کا دن بھی نزدیک ہے، یعنی 14 اگست، تو جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کے پاکستان کو آزاد کیا، اور ہم لوگ تمام بہن بھائی، تمام بچے، بیٹے، بیٹیاں، ہم سب مل کے اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور اپنی آزادی کو سیلیبریٹ کرتے ہیں، اسی طرح سے مطلب ماشاءاللہ میں نے آج اپنے حج بدل کی بھی اس خوشی کو اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ سیلیبریٹ کیا، اور وہاں پہ بھی جتنے لوگ آئے ان کو ہم لوگوں نے ہار پہنائے، مٹھائی تقسیم کی، میں نے اپنے عزیزوں میں بھی مطلب مٹھائی تقسیم کی تاکہ میں اپنی اس خوشی کا بھرپور طریقے سے اظہار کر سکوں، اور اسی طرح سے میں آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوئی کہ آپ لوگوں کے ساتھ بھی میں اپنی اس خوشی کو شیئر کر سکوں۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ آئندہ بھی ہم لوگوں کی زندگی میں جتنے اس طرح کے ایونٹ آئیں گے، جتنی خوشیاں آئیں گی، جتنے مواقع آئیں گے، تو انشاءاللہ میں اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے بچوں کے ساتھ، بیٹوں بیٹیوں کے ساتھ اپنی تمام تر باتوں کو، تمام تر خوشیوں کو سیلیبریٹ کر کے یقیناً میں بہت زیادہ خوشی محسوس کروں۔ تو آپ لوگوں نے میرے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے، جوید صاحب کے لیے بہت زیادہ دعا کرنی ہے، اپنے بچوں کے، میرے بچوں کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے بہت ساری دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں میں اتفاق قائم رکھے، پیار و محبت سے ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کے ہم لوگ قدم بقدم اپنی کامیابیوں اور خوشیوں کی طرف قدم بڑھا سکیں، اور اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو ان تمام تر
खुशियों में हमारे साथ रहनुमाई भी करता रहे और अल्लाह ताला इन तमाम तर खुशियों से हमें नवाजता भी रहे। तो बहुत शुक्रिया मेरे बहन भाइयों, मेरे बच्चों, मेरे बेटों, मेरी बेटियों, बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। अल्लाह हाफ़िज़।